इस माइक्रोवेव ओवन के तमाम फीचर बताने से पहले मैं आपको बहुत ही ज़रूरी दो बातें बता दूं। एक तो आपने ये जो इसके साथ मेटल ट्रे मिलती है, ये आपने माइक्रोवेव करते हुए यूज़ नहीं करनी, ये सिर्फ ग्रिलिंग के दौरान आपने यूज़ करनी है। दूसरी बहुत ही जो ज़रूरी बात है वो आप ये देख रहे होंगे, ये वाली ये माइका कार्डबोर्ड शीट होती है, इसको आपने इस्तेमाल करते वक्त बिल्कुल नहीं उतारना। ये एक्चुअली ओवन को प्रोटेक्ट करती है, जो फूड पार्टिकल्स इसके सिस्टम के अंदर जाने का खतरा होता है उससे प्रोटेक्ट करती है। इसको आपने बिल्कुल रिमूव नहीं करनी। अब मैं आपको माइक्रोवेव ओवन का आम इस्तेमाल बताता हूँ। आमतौर पर हम माइक्रोवेव ओवन को फूड गर्म करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये याद रखें कि ये इसके जितने भी फीचर और फंक्शंस हैं, ये तकरीबन तमाम ब्रांड्स के माइक्रोवेव ओवन के एक जैसे होते हैं। ये अनेक्स ब्रांड का माइक्रोवेव ओवन है, लेकिन किसी भी ब्रांड का माइक्रोवेव ओवन उनके जो फीचर और इस्तेमाल करने का तरीका तकरीबन एक जैसा होता है। अगर आपने कोई भी फूड गर्म करनी है तो आपके इस डोर रिलीज बटन को पुश करें, जिसका डोर ओपन हो जाएगा। फूड आप इसके अंदर रखें, डोर को ऐसे पुश करके बंद करें। इसके बाद आपने ये क्विक स्टार्ट बटन है, इसको आपने ये एक दफ़ा दबाया, ये स्टार्ट हो गया। ये 30 सेकंड पर ये स्टार्ट हो जाता है। इसको अभी हम इस प्रोग्राम को कैंसिल करते हैं। इसको आपने रिपीटेडली अगर आप दबाते जाएंगे तो ये आप कोई भी टाइम इसमें सेट कर सकते हैं और 10 मिनट तक आप सेट कर सकते हैं। अभी मैं आपके सामने इसको पुश करता हूँ रिपीटेडली। ये देख रहे हैं आप, इसका 5 मिनट पर सेट हो गया। अगर आप इससे भी ज़्यादा करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मसलन इसको हम प्रोग्राम कैंसिल करते हैं। ये देखिए 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 मिनट तक आप स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे ही छोड़ेंगे ये माइक्रोवेव ओवन काम करना शुरू हो जाएगा। आपने ये स्टॉप कैंसिल बटन को एक दफ़ा पुश किया तो ये पॉज हो जाएगा। अगर आप यहीं से 9 मिनट और 53 सेकंड पर अगर आप दोबारा इसका फंक्शन शुरू करना चाहते हैं, आप इस बटन को एक दफ़ा पुश कर दें, ये यहीं से अपना फंक्शन जो है रिज्यूम कर देगा। ये आप दोबारा इसने काम शुरू कर दिया है और ये टाइमर इधर शो होना शुरू हो गया। अगर आपने फिर इसको पॉज करना है तो एक दफ़ा फिर आप इसको पुश कर दें। अब ये यहाँ पर पॉज हो चुका है। रिज्यूम करने के लिए दोबारा आप इसको करेंगे। और अगर आप ये प्रोग्राम कैंसिल करना चाहते हैं और इसको सिंपल एक दफ़ा और पुश कर दें और अब ये प्रोग्राम इसका कैंसिल हो गया। अब सिंपली आप इसको पुश करें और अपनी फूड अगर आपकी गर्म होगी है तो उसको बाहर निकालें और इसको बंद कर दें। अब नेक्स्ट हम आपको बताएंगे कि इसका आपने जो ग्रिल फीचर है ये कैसे यूज़ करना है। मसलन ग्रिल में आप चिकन मीट वगैरह ग्रिल कर सकते हैं। इसके अलावा सैंडविच वगैरह जो है वो आप इसमें कुक कर सकते हैं। आपने ये करना है, इसको एक दफ़ा आपने पुश किया, अब ये आपसे डिमांड कर रहा है टाइम की। आपने इस बटन को क्लॉकवाइज घुमाना है और ये आप टाइम सेट हो रहा है। जितना भी आप टाइम सेट करना चाहते हैं ग्रिल के लिए, जितना आप मुनासिब समझते हैं उतना आप सेट कर सकते हैं। 95 मिनट्स तक आप ये टाइम सेट कर सकते हैं। मसलन अगर हम ये 18 मिनट पर इसको सेट किया, अब ये हमारा टाइम सेट हो गया। इसके बाद आपने सिंपली इसको क्विक स्टार्ट बटन को पुश कर देना है और ये काम स्टार्ट हो जाएगा। अब ये ग्रिलिंग शुरू होगी। अब ये टाइम इधर से कम होना शुरू हो गया। इसका मतलब ये कि 18 मिनट हमने इसका सेट किया था टाइम, अब ये कम होना शुरू हो गया। अभी शो कर रहा है कि कितना टाइम बाकी है हमारी फूड को कुक होने में। ये तो हो गया ग्रिल का फीचर। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूं कि आपने इस माइक्रोवेव ओवन को कॉम्बिनेशन में कैसे यूज़ करना है। कॉम्बिनेशन मतलब कि एट अ टाइम ये ओवन का माइक्रोवेव जो फीचर है वो भी यूज़ होगा और इसकी जो ग्रिल आपको शायद नज़र आ रही होगी वीडियो के ऊपर, जी बिल्कुल, ये ग्रिल जो है ये एक्चुअली राड्स हैं, हीटिंग राड्स हैं। ये भी इसी तरह गर्म होंगे जैसे आम बेकिंग ओवन में यूज़ होते हैं। कॉम्बिनेशन फीचर जो है इसका, इसमें एट अ टाइम इसके दोनों फीचर काम करते हैं। मतलब माइक्रोवेव भी और ये हीटिंग राड भी, ये भी गर्म होता है और माइक्रोवेव वेव्स भी बाहर निकलती हैं और वो भी खाने को गर्म करती हैं। कॉम्बिनेशन में 2 सेटिंग हैं, एक सेटिंग 1 है और एक सेटिंग 2 है। इसको आपने फूड इसके अंदर रखी, इसको पुश करके डोर को बंद कर दिया। ये कॉम्बिनेशन का बटन अब आप पुश करेंगे, ये पुश किया, ये अब आप शो कर रहा है ये कॉम्बिनेशन सेटिंग 1। इसको दोबारा आप पुश करेंगे, ये बताएगा, दिखा रहा है 2।
یہ کمبینیشن سیٹنگ 2 ہے. پھر ایک دفعہ ہم پش کرتے ہیں. یہ سیٹنگ 1 جو ہے اس کا مطلب ہے کہ 30% جو ہے 30% مائکرو ویو فیچر اس کا یوز ہوئے گا اور 70% اس کا جو ہیٹنگ راڈ والا جو گرل فنکشن ہے وہ یوز ہوئے گا اس کا. اور اگر اس جو سیٹنگ 2 ہے اس میں 55% مائکرو ویو اوون مائکرو ویو جو فیچر ہے وہ یوز ہوئے گا اور جو 45% ہے وہ گرل فیچر اس کا یوز ہوئے گا اس میں. مثال کے طور پر آپ نے کمبینیشن 1 جو ہے وہ سلیکٹ کیا ادھر سے, اس کے بعد آپ نے ٹائم سلیکٹ کرنا ہے. ٹائم آپ نے یہ مینیو ٹائم جو ناب ہے یہاں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. اس کو آپ کلاک وائز گھماتے جائیں, جتنا آپ مناسب سمجھتے ہیں اتنا آپ ٹائم سیٹ کر لیں. 95 منٹس تک سیٹ کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر ہم نے یہ 21 منٹ سلیکٹ کیا. 21 منٹ سلیکٹ کر کے اس کے بعد آپ نے سمپلی یہ اسٹارٹ کوئک اسٹارٹ بٹن کو پش کر دینا ہے. اوون اپنا کام اسٹارٹ کر دے گا. یہ آپ کمبینیشن موڈ میں ہے, مطلب اس میں گرل جو فیچر ہے وہ بھی کام کر رہا ہے اور مائکرو ویوز بھی اس میں سے باہر نکل کر کھانے کو گرم کر رہی ہیں. اس کو ہم پاز کر دیتے ہیں اور ایک دفعہ اور پش کر کے اب یہ کینسل ہو گیا ہمارا پروگرام. جی نیکسٹ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے ایک فروزن فوڈ کو ڈی فراسٹ کیسے کرنا ہے. مثلاً ایک آپ نے فوڈ فریزر میں فریز کی ہوئی ہے, اس کو آپ باہر نکالتے ہیں اور اس کو نارمل ٹمپریچر پر کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے آپ نے یہ والا بٹن یوز کرنا ہے, ویٹ ایڈجسٹ. یہ سمپلی اگر آپ اس کو ایڈجسٹ کر کے سیٹ کر دیں گے تو یہ ٹائم اور پاور خود بخود آٹومیٹیکلی لے لے گا. آپ نے صرف اوون کو اپنی جو فوڈ ہے اس کا ویٹ بتانا ہے. یہ اس کے اوپر لکھا بھی ہوا ہے ویٹ ایڈجسٹ. آپ نے یہ بھی میں آپ کو اس کا طریقہ بتاتا ہوں. اس کا سمپلی یہ آپ نے فوڈ اس کے اندر رکھ کے فروزن فوڈ اس کے اندر رکھی, اس کو بند کر دیا. اس کے بعد آپ نے اس والے بٹن کو, یہ جو ناب ہے اس کو آپ نے اینٹی کلاک وائز بائیں طرف ایسے گھمانا ہے. یہ 10 پر جب آ جائے یہاں پر آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے اور ویٹ ایڈجسٹ بٹن کو پش کرنا ہے. یہ ایک دفعہ پش کیا, یہ 100 آ گیا, یہ آگے جی لکھا ہوا ہے, اس کا مطلب گرام. اگر آپ کی فوڈ 100 گرام ہے تو آپ نے یہاں پر اس کو سیٹ کر دینا. اگر آپ کی فوڈ زیادہ ہے آپ نے پھر اس کو ایک دفعہ اور دبانا ہے. یہ آپ 200 گرام, پھر ایک دفعہ دبائیں, یہ 300 گرام ہو گیا, 400 گرام. اسی طرح آپ دباتے جائیں, یہ آپ سامنے یہ ڈیجٹس بڑھتے جا رہے ہیں. مطلب یہ 1600 گرام ہے, یہ 1700 گرام, یہ 1800 گرام. میکسیمم 1800 گرام تک آپ سیٹ کر سکتے ہیں. 1800 گرام یہ سیٹ کر لیا. اس کے بعد مطلب آپ کا جو فوڈ ہے وہ 1800 گرام ہے اپروکسیمیٹلی. اب جب یہ آپ سیٹ کر لیں گے تو اوون اس کا اپنا ٹائم اور جو پاور ہے وہ خود بخود ایڈجسٹ کرے گا ویٹ کے حساب سے. یہ آپ نے 1800 گرام اس کو دے دیا کہ 1800 گرام وزن ہے آپ کی فوڈ کا. اس کے بعد آپ نے کوئک اسٹارٹ بٹن کو کلک کر دینا ہے اور یہ اوون اپنا کام اسٹارٹ کر دے گا. اب یہ دیکھیں اوون نے خود بہت ٹائم ایڈجسٹ کیا ہے کہ 1800 گرام ویٹ کے لیے اس نے 35 منٹس تقریباً 36 منٹس اس نے لیے اور پاور بھی خود بخود اس نے ایڈجسٹ کر لیے. اس کو ابھی ہم پاس کریں گے اور یہ پروگرام ایک دفعہ اور اس کو پریس کریں گے تو یہ پروگرام ہمارا کینسل ہو جائے گا. یہ اب کینسل ہو گیا جی. اچھا ایک چیز یاد رکھیں کہ آپ نے فوڈ کو جب ڈی فراسٹ کر رہے ہوں گے تو یہ اوون بعض کا درمیان میں رک کے بیپ کی آواز دے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اوون کو کھولنا ہے, آپ نے فوڈ کو ٹرن اوور کرنا ہے, اس کا رخ چینج کرنا ہے فوڈ جو رکھی ہوئی ہے تاکہ وہ ایونلی ڈی فراسٹ ہوئے گی فوڈ ایسے آپ کی. اس کو ہم بند کر دیتے ہیں اور نیکسٹ فیچر اس کا دیکھتے ہیں. اب نیکسٹ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کا آپ نے ایک بڑا زبردست فیچر ہے پری سیٹ کا. لیکن وہ بتانے سے پہلے ابھی میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اس کا آپ نے کلاک کیسے سیٹ کرنا ہے. کلاک مطلب اس کی ٹائمنگ آپ نے کیسے سیٹ کرنی ہے. یہ بٹن ہے کلاک کا, اس سے آپ اوون کو ٹائمنگ بتا دیتے ہیں, جو ایگزیکٹ ٹائمنگ ہے آپ کا اس وقت ٹائم ہے وہ آپ دے دیتے ہیں, وہ یہ محفوظ کر لیتے ہیں. ابھی ہم اس آپ کے سامنے کریں گے. اس کو آپ نے ایک دفعہ پش, ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ابھی 24 آور فارمیٹ میں. اس کو ایک دفعہ پھر پش کریں گے تو یہ 12 آور فارمیٹ میں آ جائے گا. یہ آپ کی اپنی مرضی ہے, اپنی چوائس ہے کہ آپ اس کو 24 آور فارمیٹ میں رکھنا چاہتے ہیں یا 12 آور فارمیٹ میں رکھتے ہیں. مثلاً یہ ابھی میں اس کو 24 آور فارمیٹ میں رکھتا ہوں. یہ آپ نے سلیکٹ کر لیا. اس کے بعد ابھی میں اس کا آر اور اس کے بعد منٹ سلیکٹ کروں گا. اس کو میں یہ ناب کو گھماتا ہوں
یہ دیکھیں یہ اب مجھے شو کر رہا ہے یہ آرس، یہ مطلب 4 بجے ہیں، اس کو میں بڑھاتا جاؤں گا. یہ 24 آور فارمیٹ ہے. یہ 17 بجے، 19 بجے، 20 بجے، 23، جو بھی میں مناسب سمجھوں گا میں اپنا ٹائم سیٹ کر لوں گا. یہ 18 بجے، 18 مطلب شام کے 6 بجے. اس کے بعد اس کو کلاک کو بٹن کو دوبارہ میں پریس کروں گا. یہ اب مجھے منٹس کی ٹائمنگ سیٹ کرنے کو کہہ رہے ہیں. دوبارہ میں اس ناب کو کلاک وائز ایسے گھماؤں گا، جتنا میں مناسب سمجھوں گا اتنا یہ سیٹ کر لوں گا. مثلا ابھی میں 35 منٹ سلیکٹ کر لی. 35 منٹ سلیکٹ کرنے کے بعد یہ اب کلاک کا بٹن پریس کیا اور یہ اب مجھے ٹائم بتا رہا ہے کرنٹ ٹائم، مطلب اس وقت 18:35 ہوئے ہیں. یہ ٹائم سیٹ کرنا کافی فائدہ مند رہتا ہے، وہ میں نیکسٹ ابھی آپ کو آگے ڈال کر بتاتا ہوں. یہ ہو گیا ٹائم کیسے سیٹ کرنا ہے کلاک کا. ابھی ہم سمجھتے ہیں کہ پری سیٹ، اس کی جو پری سیٹ فیچر ہے یہ بٹن دیا ہوا ہے، اس کا آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے. پری سیٹ یہ کافی یوزفل فیچر ہے. مثال کے طور پر آپ کسی اور کام میں مصروف ہیں اور آپ سیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ 2 گھنٹے، 3 گھنٹے، 4 گھنٹے، مطلب کوئی بھی ٹائم آپ سیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ اس ٹائم پر آپ کا جو مائکرو ویو اوون ہے یہ خود بخود کام سٹارٹ شروع کر دیں. اس کے لیے سب سے پہلے تو آپ اپنی فوڈ مائکرو ویو کے اندر رکھ لیں گے. فوڈ رکھنے کے بعد آپ کوئی بھی اس کا جو فیچر ہے، جو اس کا جو پروگرام ہے وہ سیٹ کریں گے. مثال کے طور پر آپ نے فوڈ کو گرل کرنا ہے، اس کے لیے آپ یہ گریل والا بٹن دبائیں گے. اس کے بعد یہ آپ ٹائمر سیٹ کریں گے اس کا. مثال کے طور پر آپ کی فوڈ کوئی ایسی اس قسم کی ہے کہ وہ 15 منٹ لے گی. یہ میں نے 15 منٹ سیٹ کر لیا، یا چلیں 16 منٹ سیٹ کر لیا. یہ سیٹ کرنے کے بعد آپ نے پری سیٹ بٹن کو کلک کرنا ہے. یہ کلک کیا، یہ آپ نے اب یہاں آپ نے اپنی گھڑی سے ٹائم دیکھ کر سلیکٹ کر لینا ہے کہ کتنے بجے آپ کا یہ اوون خود بخود کام کرنا شروع کر دے. مثال کے طور پر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا اوون شام 8 بجے کام شروع کر دے. یا آپ نے ادھر 20 سلیکٹ کیا، اس کے بعد دوبارہ پری سیٹ بٹن کو آپ نے کلک کیا. یہاں آپ نے منٹ سیٹ کرنے کہ 8 بج کر کتنے منٹ پر کام شروع کرے. مثال کے طور پر یہ میں نے کر دیا ادھر 25 منٹ. اس کے بعد یہ جیسے ہی میں کوئک سٹارٹ بٹن کو کلک کروں گا، اس نے یہ ٹائمنگ لے لی. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ادھر یہ بلنک کر رہا ہے پری سیٹ کا یہ فیچر. اس کا مطلب یہ اب اوکے ہو گئے. اس کو میں سٹارٹ کر دیتا ہوں. یہ اب یہاں سے اس کا ڈسپلے آن رہے گا. یہ پری سیٹ کا بٹن اس کا بلنک کرتا رہے گا. جیسے ہی یہ ٹائم، یہ دیکھیں یہ ٹائم ہے 8:25. جیسے ہی 8 ابھی موجودہ ٹائم ہے 6:38. لیکن یہ پری سیٹ کا ٹائم ہم نے رکھا ہے 8:25. جیسے ہی 8:25 ہوئیں گے یہ اوون خود بخود کام سٹارٹ شروع کر دے گا. اگر آپ یہ پری سیٹ بٹن کو کینسل کرنا چاہتے ہیں، اس کا سمپل طریقہ یہ کہ پہلے اس کو ڈسپلے کریں جو آپ نے پری سیٹ بٹن کے ذریعے پری سیٹ ٹائم سے سلیکٹ کیا تھا. اس کے لیے پری سیٹ بٹن کو پریس کریں، یہ اب ٹائم ہونا شروع ہو جائے گا. اس کے بعد آپ نے یہ سمپل سٹاپ اور کینسل کے بٹن پر کلک کر دینا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر پری سیٹ کا جو آئیکن ہے وہ بلنک نہیں کر رہا، وہ ہمارا کینسل ہو گیا. پری سیٹ کی جو پروگرامنگ تھی وہ ہماری کینسل ہو گئی ہے. اچھا، اب نیکسٹ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کی آپ نے اس اوون میں آپ کو چائلڈ لاک بھی ملتا ہے. اس کو آپ نے کیسے سیٹنگ کرنی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. چائلڈ لاک بڑا یوزفل رہتا ہے کہ وہ اس لیے کہ اگر آپ کا اوون اس طرح ڈسپلے اسٹینڈ بائی موڈ میں ہے تو آپ کو ڈر فکر نہیں رہتا ہے کہ کوئی بچے آ کے کسی بٹن کو پریس کریں گے تو اس کی پروگرامنگ چینج ہو جائے گی یا کوئی سیٹنگ چینج ہو جائے گی. اس کے لیے آپ نے سمپلی یہ کرنا ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اوون یہ اسٹینڈ بائی موڈ پر ہے. آپ نے یہ والا سٹاپ کینسل بٹن جو ہے اس کو تقریباً 3 سیکنڈ تک آپ نے مسلسل پریس کر کے رکھنے اور پریس کر کے رکھنے کے دوران ہی آپ کو بیپ کی آواز سنائی دے گی. جیسے ہی بیپ کی آواز سنائی دے گی یہاں پر لاک کا آئیکن آ جائے گا. اس کا مطلب کہ یہ چائلڈ لاک اس کا آن ہو گیا. ابھی میں آپ کے سامنے کرتا ہوں. یہ میں مسلسل پریس کر کے رکھا ہوا ہے. یہ آپ بیپ کی آواز آئی ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اوپر لاک لکھا آ رہا ہے. اس کا مطلب کہ آپ مائکرو ویو اوون لاک ہو گئے. آپ اس کا کوئی بھی بٹن کسی کو بھی آپ کوئی بچہ اگر ہاتھ لگائے گا ادھر ادھر کرے گا پش کرے گا تو یہ کوئی فنکشن نہیں کریں گے. یہ آپ لاک ہو گئے.
इसको बोलते हैं चाइल्ड लॉक। अब चाइल्ड लॉक को रिमूव करना भी बड़ा इजी है, सेम प्रोसेस है उसका। इसको आपने ये स्टॉप कैंसिल बटन को इसी तरह 3 सेकंड तक प्रेस करके रखना है। जैसे ही बीप की आवाज़ आएगी फिर आपने छोड़ देना है। ये देखें, ये आप लॉक का आइकन इधर से रिमूव हो गया। अब आपके सारे बटन ये आप दोबारा फंक्शन करना शुरू हो गए हैं जी। ठीक है जी। अभी मैं आपको इस माइक्रोवेव ओवन का ऑटो कुक फीचर में बताऊंगा। ऑटो कुक फीचर में आपको ना तो टाइम सेट करने की ज़रूरत है और ना ही पावर सेट करने की ज़रूरत है। आपने इसको जो बुनियादी जो बेसिक आपकी फूड के चीज़ें हैं वो भी आपने इसको बता देनी है। उसके लिए आपने सबसे पहले ओवन स्टैंड बाई मोड पर, ये अभी स्टैंड बाई मोड पर है, आपने इस नाब को एंटी क्लॉकवाइज ऐसे घुमाना है। ये आप देख रहे हैं, ये नंबर शो हो रहे हैं। ये जो भी आप ये 1 से लेकर ये मुख्तलिफ इसकी ये हैं, मिसाल के तौर पर इसके मुख्तलिफ नंबर हैं, ये 4, 5, 6, 7, हर एक की अलग फीचर्स हैं, वो आपको डिटेल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर ये मैं 7 पर सिलेक्ट करता हूँ इसको, इसका मतलब है कि तकरीबन 1 किलो चिकन जो है वो इसमें कुक हो सकता है। ये सिलेक्ट करने के बाद 7 मैंने सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद वेट एडजस्ट मैंने सेलेक्ट किया। वेट मैंने ये अभी 800 ग्राम आ रहा है। अब इधर से मैं इसको ये 10, ये 12, ये रिपीटेडली आप इसको प्रेस करते जाएंगे। जितना आपका फूड का वेट है उसके हिसाब से वो वेट आपने देना है। ये 1000 ग्राम हो गया, ये 1200 ग्राम, 1400 ग्राम, फिर 800 ग्राम, जितना भी आपका वेट है उसके मुताबिक आप इसको सेट कर लें। ये सेलेक्ट करने के बाद आपने सिंपल ये क्विक स्टार्ट बटन को प्रेस कर देना है। ये ऑटो कुक फीचर है। अब हमने जो सेटिंग की थी वो पहले हमने 7 का डिजिट सेलेक्ट किया था, उसके बाद हमने इसका वेट सेलेक्ट किया, उसके बाद इसको स्टार्ट कर दिया। इसकी वजह से ओवन ने ऑटोमेटिकली टाइम भी एडजस्ट कर लिया। ये आप देख रहे हैं, ये ओवन ने टाइम खुद बहुत ले लिया फूड के वेट के हिसाब से। ठीक है, ये मेरे ख्याल आपको समझ आ गई होगी। ये था ऑटो कुक फीचर इसको हम पॉज करेंगे और एक दफ़ा और प्रेस करके इसको प्रोग्राम को कैंसिल कर देंगे। अभी मैं आपको इस माइक्रोवेव ओवन के इस्तेमाल के मुतल्लिक एक दो और बहुत ही ज़रूरी बातें बता देता हूँ। एक तो ये कि आपने बर्तन इसमें सिर्फ वो यूज़ करना है जो हीट रेजिस्टेंट हो। उसके लिए आप अगर ग्लास यूज़ करना चाहते हैं, ग्लास का बर्तन या सिरामिक्स का बर्तन, लेकिन वो हीट रेजिस्टेंट होना चाहिए। अभी मैं आपको इस ओवन के मुतल्लिक एक दो जो अक्सर हमें क्वेश्चन पूछा जाता है या एक दो मिथ्स हैं, वो उसके मुतल्लिक मैं अभी आपको बताता हूँ। अक्सर आपने सुना होगा कि माइक्रोवेव ओवन हार्मफुल होते हैं, इससे कैंसर हो जाता है, बला बला इस तरह के मतलब बातें होती हैं। इनफैक्ट अगर आप ऑथेंटिक सोर्सेज पर आप स्टडी करें तो आपको पता चलता है। मिसाल के तौर पर WebMD पर आप सर्च कर लें, उनके मुताबिक इसका कोई किसी किस्म का कोई हार्मफुल इफेक्ट नहीं है माइक्रोवेव ओवन का। हाँ, ये है कि जो अमेरिकन FDA है उसके मुताबिक माइक्रोवेव ओवन को इस्तेमाल करते वक्त जब ये ऑन हो तो इसके सामने खड़ा होने से थोड़ा परहेज़ करें, ताकि माइक्रोवेव जो रेडिएशंस हैं उनका किसी भी किस्म का आप तक पहुंचने का कोई ख़तरा ना रहे। एक और क्वेश्चन जो हमें अक्सर पूछा जाता है वो ये कि क्योंकि हमारे पास बेकिंग ओवन्स भी हैं, तो अक्सर हमारे कस्टमर्स हमें क्वेश्चन करते हैं कि क्या बेकिंग ओवन में भी खाना गर्म हो सकता है या नहीं। तो इसका सिंपल सा आंसर है कि यस, बिल्कुल बेकिंग ओवन, जिसको हम पिज़्ज़ा ओवन भी बोलते हैं, उनमें भी खाना गर्म हो सकता है। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि उनमें खाना गर्म नहीं करना चाहिए। उसकी रीज़न सिंपल है, क्योंकि उनका जो काम करने का तरीका है इस माइक्रोवेव ओवन से बिल्कुल मुख्तलिफ है। माइक्रोवेव ओवन में माइक्रोवेव्स निकलती हैं जो फूड के अंदर जो वाटर मालिक्यूल्स हैं उनको वाइब्रेट करती हैं। जब वो मालिक्यूल वाइब्रेट होते हैं तो काइनेटिक एनर्जी की वजह से वो खाना बड़ी जल्दी क्विकली गर्म हो जाता है। लेकिन जो बेकिंग ओवन्स हैं उनमें हीटिंग राड्स होते हैं, इस तरह के हीटिंग राड्स होते हैं ऊपर और नीचे। हीटिंग राड्स जो हैं वो इसमें हीट प्रोड्यूस करते हैं और खाना उस तरह गर्म होता है। वो बड़ा टाइम लेते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपने एक प्लेट
फूड जो है उसको गर्म करना है, माइक्रोवेव ओवन उसको तकरीबन 1-1.5 मिनट के अंदर गर्म कर देगा। लेकिन जो बेकिंग ओवन है वो उसके लिए 10 से 15 मिनट लेगा। एक तो टाइम भी ज़्यादा लेगा भाई बेकिंग ओवन, और दूसरा ज़ाहिर बात है उससे बिजली का जो खर्च है वो भी बढ़ जाएगा आपका। इसलिए बेहतर है कि आम तौर पर घर में बेकिंग ओवन भी रखें और माइक्रोवेव ओवन भी रखें, क्योंकि माइक्रोवेव ओवन में आप क्विकली खाने को गर्म कर सकते हैं।